बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आगाज करते हैं इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद वाले नंबर 1 कामयाब हुए, लाहौर वाले नंबर 2 कामयाब हुए, रावलपिंडी वाले नंबर 3 कामयाब हुए और आज जो है वो कराची वाले सब के ऊपर बाजी ले गए हैं। कैसे? एक तो कराची से लोग शामिल हुए, बहुत बड़ी तादाद के अंदर शामिल हुए और जाहिर है कि ये सारी चीजें अगर जिस शहर में भी आप जाएंगे तो एक जुमला तो आपको जरूर सुनने को मिलेगा कि ये 9 मई के बाद पहला इज्तिमा है, इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद इस किस्म का पहला इज्तिमा है। और लोगों ने आज प्रेस क्लब से वो शुरू हुए और चूंकि कराची साहिल समंदर भी लगता है तो सुनामी का समंदर से ताल्लुक होता है, तो आज कराची की सड़कों के ऊपर लोगों को सुनामी दिखाई दिया और प्रेस क्लब से जो काफिला शुरू हुआ वो जाके खत्म हुआ मज़ार कायद के ऊपर। और मज़ार कायद के ऊपर लोगों ने अपने फोन की जो रोशनियां हैं, लाइट्स हैं, वो ऑन की और वहां पे एक बहुत बड़ी तादाद दिखाई दी कि आज लोगों ने अपना फैसला सुनाया है। लेकिन एक बात जरूर है, कहा जाता है जी अली अमीन गंडापुर जत्था लेके आ गए हैं, तहरीक इंसाफ मुतशद्दिद जमात है, इस किस्म की बातें की जाती हैं। आज एहतजाज शुरू होने से पहले हुआ क्या कि हलीम आदिल शेख के घर पुलिस गई, लेकिन हलीम आदिल शेख बच के चले गए थे और ये मैं खबर आपको दे चुका हूं। रैली खत्म हो गई, उसके बाद भी पुलिस गई। यहां तक समझ आती है पुलिस हुकूमतें इस हद तक आसाबी कोशिश करती रहती हैं कि लीडरशिप को गिरफ्तार कर लिया जाए, चले अगर एहतजाज हो भी तो कम, इस हद तक समझ आती है, इतनी आइडियल सिचुएशन नहीं होती। लेकिन आज ना कोई शेलिंग हुई, ना ही तहरीक इंसाफ ने कोई लड़ाई झगड़ा किया, ना कोई कंटेनर लगा, ना कोई रास्ता बंद किया गया, ना तहरीक इंसाफ को आने से रोका गया। आप मुझे बताइए, कहीं पे ट्विटर से लेके यूट्यूब, चले मीडिया तो वैसे ही छोड़ देना, उन्हें तो रिपोर्ट करना ही नहीं होता, आपको कोई हलचल महसूस हुई? हलचल से मुराद है कि जनाब ये हो गया, किसी ने नहीं कहा, किसी ने गलत बयानी नहीं की और तहरीक इंसाफ ने पुरअमन तरीके से जो उनका प्लान था, एक जगह से शुरू हुए, जिस जगह जाना था, इख्तिताम पजीर हुए, तकरीरें की और घर चले गए। उनकी कामयाबी यह कि उन्होंने एहतजाज कर लिया, उन्होंने अपने कारकुनों को मोरलाइज किया, मोबिलाइज किया, वो बाहर निकले, हुकूमत कहेगी जी हमने किया। लेकिन कल जो कुछ पिंडी में हुआ, क्या उसके बाद और कल जो सारा दिन होता रहा, क्या मरियम नवाज की हुकूमत को सीखना नहीं चाहिए आज कराची के अंदर? और जो इल्जाम लगाते हैं जी तहरीक इंसाफ तो मार धार करती है और पता नहीं क्या और क्या कुछ उनके बारे में लफ्ज इस्तेमाल किए जाते हैं, तो क्या उनके लिए सबक नहीं है कि आप पुरअमन तरीके से उनको इजाजत दें और शहर के अंदर दें? क्योंकि शहर के अंदर आज आपने इजाजत दी और आपने देखा कि लोगों की कितनी बड़ी तादाद निकली है। आप इसीलिए शहर से बाहर उनको खराब करने वाली बात है। तहरीक इंसाफ के लिए 5 अक्टूबर के लाहौर में मीनारे पाकिस्तान पे आप उन्हें कहें बिस्मिल्लाह करें, आप आए, खोले मीनारे पाकिस्तान, ना लगाएं कंटेनर्स। फिर अगर तहरीक इंसाफ के लोगों ने कहीं डंडा मारा, कोई पत्थर गिराया, तो सबसे पहले तनकीद करने वालों में मैं शामिल हूंगा, मैं कहूंगा यह गलत है, आप ये नहीं कर सकते। लेकिन जब आप कंटेनर लगा के, आप रास्ता बंद करके लोगों का आईनी हक मारते हैं, आप उसके ऊपर तो बात नहीं करना चाहते, आप उससे अगला कहते हैं देखिए कंटेनर हटा दिया, देखिए डंडे मार दिए, पत्थर मार दिए। भाई उनको आईनी हक दो ना, जो आइन हक देता है। अगर आइन रियासत को हक देता है तो आइन शहरियों को भी कोई हक देता है, उससे आप डिनाई करते हैं। तो इस हवाले से मरियम नवाज को और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को आज वहां से जरूर सीखना चाहिए। और उन्होंने सीखा क्या है? उन्होंने सीखा यह है कि जो कल रावलपिंडी के अंदर एहतजाज हुआ है, वहां पे FIRs के ऊपर FIR दर्ज किए जा रहे हैं और तकरीबन 4-5 FIRs दर्ज हो गई हैं। 4 हुई हैं आलिया हमजा के ऊपर, मजमूई तौर पे 6 FIRs पिंडी के अंदर दर्ज हो चुकी हैं। और तो और छोड़िए, वो जो मैंने वालदा दिखाई थी आपको, उनका जो रिमांड है वो दे दिया गया है और रिमांड के ऊपर ये 70 साल से जायद उम्र की खातून है और उनके ऊपर दहशत गर्दी का मुकदमा है जिनका नाम रोशन बीबी है। और माशाल्लाह जज साहब ने, जो ड्यूटी जज थे रावलपिंडी के, उन्होंने खातून, इस बुजुर्ग खातून से जामे तफ्तीश का हुक्म दिया है। और इसी तरह से सिमाबिया ताहिर साहिबा जो है, उनका भी 1 रोज़ा जिस्मानी रिमांड जो है वो दिया गया है। अब मुझे ये बताइए कि आप 70-80 साल की जो माएँ हैं उनके ऊपर दहशत गर्दी के मुकदमे दर्ज कर रहे हैं और ज़रा
وہ خاتون ماریہ خان بلوچ ان کی وکیل تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ ابھی جب عدالت نے 80 سال کی روشن جان سمیت خواتین کا 1 دن کا جسمانی ریمانڈ دیا تو اماں روشن جان کو سمجھایا کہ یہ جج نقلی ہے، اصلی جج کل بیٹھے گا اور آپ کو وہاں پیش کیا جائے گا، لیکن آپ کو 1 دن کے لیے دوبارہ تھانہ جانے پڑے گا۔ میرے لیے بہت مشکل تھا اماں کو سمجھانا۔ اب اماں کو کیسے سمجھایا جائے ڈیوٹی جج ہے اور فل ٹائم جج کل آئے گا، اور ان کے مطابق ان کا جسم ٹھنڈا پڑا ہوا تھا، سر میں درد کی شکایت کر رہی تھی۔ اب مجھے بتائیے کہ ریاست کے متعلق تو سنتے تھے کہ وہ ماں جیسی ہوگی، کیا ایسی ماں ہوتی ہے؟ اور اس کے اوپر میں کہتا ہوں فواد چوہدری صاحب نے تو بہترین لکھا، انہوں نے کہا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم راولپنڈی کی مجسٹریٹ کے دوبارہ لا کے پیپرز لینے کا کہیں، جس کو لا آف ریمانڈ کی الف بے کا بھی نہیں پتا۔ کیسے کیسے واہیات لوگ بھرتی ہو گئے ہیں جن کو شرم ہے نہ حیا ہے۔ یہ درست بات ہے، آپ اس بنیاد کے اوپر بھی ان کی ضمانت دے سکتے تھے اور آپ کو یہ مقدمہ ڈسچارج کرنا چاہیے تھا کہ 70-80 سال کی خاتون کوئی دہشت گردی کر سکتی ہے؟ آپ کی ماں نہیں ہے، میری ماں نہیں ہے۔ پنجاب میں عام ریت ہے، لڑائی ویر جھگڑے بھی ہوں تو عورتوں بچوں بزرگوں کو بیچ میں نہیں لایا جاتا۔ یہ کیسی بے شرمی اور بے حیائی ہے۔ چلیں اب یہ چیزیں تو چلتی رہیں گی، اب آپ کا دھیان کہاں پہ چلتا ہے؟ اپنے لوگوں کے اوپر۔ میں ذرا آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ انڈین وزیر خارجہ جے شنکر نے جو کچھ اقوام متحدہ کے پوڈیم پہ کھڑے ہو کے پاکستان کے بارے میں کہا ہے، یقین مانے سر شرم سے جھک گیا ہے۔ اس کو بھی چھوڑیے، ان کا وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کہتا ہے کہ جتنی آپ آئی ایم ایف کی منتیں کر رہے ہیں نا، اگر آپ ہم سے بنا کے رکھتے تو اس سے زیادہ تو ہم آپ کو دے دیتے۔ اور ہمارا وزیر دفاع کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے جی علی مین گنڈا پور اتنے دن ہو گئے ہیں، کہاں گیا تمہارا فلاں فلاں۔ آپ سن رہے ہیں کہ ہمارا دشمن ہمارے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، دنیا کے سامنے کیا کر رہا ہے، اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ تحریک انصاف کو فکس کر رہے ہیں۔ شرم آتی ہے انڈینز جو ہمارے بارے میں بول رہے ہیں۔ ایک پاکستانی ہونے کے ناطے ہمیں اپنے، یہ ہمارا ملک ہے، ہم نے یہیں جینا ہے، ہم نے یہیں مرنا ہے جناب۔ کوئی باہر پراپرٹی نہیں ہے، کوئی باہر بنانے کا ارادہ بھی نہیں ہے۔ آپ تو چلے جائیں گے، آپ کے تو یہاں سے ریٹائرمنٹ لیں گے اور بہت کچھ ہو جائے گا، یا یہاں سے کاروبار منتقل کر لیں گے، جو بھی آپ کا یہاں سلسلہ ہے۔ پاکستان کے ساتھ یہ نہ کرو خدا کے واسطے۔ اور کل چونکہ سپریم کورٹ بیٹھنی ہے اور 11:30 بجے آپ جانتے ہیں کہ 63A کا کیس ہے، اور سب نظریں جسٹس منیب پہ ہیں کہ وہ کل کیا کرتے ہیں، واک آؤٹ کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں۔ کل جو بھی کریں گے ایک ہوگا، لیکن قاضی صاحب ان کے لیے آج مولانا فضل الرحمان نے جو کچھ بولا وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے، لیکن قاضی صاحب سمجھ نہیں پا رہے۔ اور اب تم مولانا صاحب بھی کہہ رہے تھے سڑکوں پہ آ گیا تو زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا، عمران خان یہ پہلے بات کہتے تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ آپ ہمیں اتنا کمزور سمجھتے ہیں کہ ہم ہمیں اسمبلیوں سے باہر رکھیں اور ہم ان اسمبلیوں کی پھر اہمیت ہی نہیں دیں گے، ہم سڑکوں پہ آئیں گے۔ یہ سارا سسٹم قاضی صاحب کے لیے ہے، اور کل قاضی صاحب کے لیے ایک بڑا دن ہے، اور سپریم کورٹ سے خبریں ایک تو یہ ہے کل والی، ایک اور سن لیجئے کہ قاضی صاحب نے قومی اسمبلی کی ایک اور نشست کے اوپر ری کاؤنٹنگ کا جو کیس ہے وہ مقرر کر دیا ہے، اور اللہ ماشاءاللہ اس میں قاضی فائز عیسیٰ خود سربراہی کریں گے، اور قاضی صاحب کے ساتھ ایک جج تو آپ کو ہر بینچ میں تقریباً دکھائی دیتے ہیں، وہ جسٹس نعیم اختر افغان ہے۔ اس بینچ میں بھی اللہ ماشاءاللہ جسٹس نعیم اختر افغان ان کے ساتھ موجود ہیں، اور جسٹس شاہد بلال ہیں۔ اور یہ کون سا ری کاؤنٹنگ کا کیس ہے؟ NA-37 کرم کے اندر، اور یہاں پہ پی ٹی آئی کی حمایت سے مجلس وحدت المسلمین کے حمید حسین کامیاب ہوئے تھے اس بنیاد کے اوپر وہ قومی اسمبلی میں، لیکن حکومت کے کیمپ میں پریشانی بھی ہے۔ وہ کہتا ہے جی مولانا نے اگر آئینی ترمیم پہ انکار کیا تو ہمارا پلان بی ہے موجود ہے، اور مولانا کے ووٹ کا محتاج نہیں رہے گا۔ وہ یہی ہے نا کہ قاضی صاحب 63A کے تحت فلور کراسنگ کی اجازت دیں گے اور کہیں گے ووٹ کاؤنٹ کیا جائے، ووٹ کاؤنٹ کیا جائے گا، اس کے بدلے میں قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ملے گی، اور ادھر سے ترمیم ہوگی، صدر دستخط کریں گے، فلاں فلاں ہر چیز ہو جائے گی۔ لیکن میرا خیال ہے یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو سکتا ہے پاکستان کی تاریخ میں۔ میرے یہ الفاظ نوٹ کر لیجئے، میں نے کہا کہ ٹرننگ پوائنٹ کیسے کب، یہ آپ کو دن بتائیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔